अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट आसिया और आपके लिए प्रोग्राम लेकर हाजिर हुई हूं तिब और सेहत। नाज़रीन, प्रोग्राम जो है एवरी ट्यूसडे आप देखते हैं और एग्जैक्टली ये टाइमिंग होती है 10 से 11 बजे तक। पिछले हफ्ते प्रोग्राम नहीं हो सका था। जो हमारे मेहमान हैं हकीम शफ़क़त अली शाह साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। आपने उनको डीएम की स्क्रीन पर देखा है, डिफरेंट चैनल्स पर देखा है और ज़रा थोड़ी सी मसरूफियत थी, इस वजह से वो तशरीफ़ नहीं ला सके थे, तो ये प्रोग्राम नहीं हुआ था। लेकिन ये है कि एवरी ट्यूसडे ये प्रोग्राम 10 से 11 बजे तक होता है आप लोगों के लिए। तिब और सेहत, जैसा कि नाम से ज़ाहिर है, जड़ी बूटी के ज़रिए इलाज होगा और किसी भी तरह की आपको कोई बीमारी हो, कुछ भी हो, ऐसा तो कुछ ऐसा भी होता है कि लाइक आपकी बीमारी कुछ इतनी सीरियस होती है कि आप ऑब्वियसली जीपी के साथ राब्ते में हैं और वो आपका प्रॉपर इलाज कर रहे हैं। आप उनके साथ प्रॉपर इलाज में राब्ते में रहिए, लेकिन उसके साथ साथ आप इस प्रोग्राम में शरीक हो सकते हैं, इस प्रोग्राम में कॉल कर सकते हैं और रेमेडी हम आपको देंगे, जड़ी बूटी के ज़रिए इलाज बताएंगे। हमारे घर में, हमारे इर्द गिर्द जो चीज़ें होती हैं, जो जड़ी बूटी के ज़रिए इलाज होता है, हम लोगों को नहीं पता होता। हमारे अपने घर में इतनी चीज़ें मौजूद होती हैं जिनके ज़रिए हम अपने घर में बैठे बैठे इलाज कर सकते हैं, लेकिन हम लोग बिल्कुल ध्यान नहीं देते, जैसा कि हम प्रोग्राम में पहले भी जिक्र करते हैं। तो यह है कि इस प्रोग्राम में आप कॉल कर सकते हैं, स्क्रीन पे आपके नंबर मौजूद होता है। किसी भी तरह की आपको कोई भी आपको बीमारी हो, कुछ भी हो, आप अपनी ज़रूर डिटेल ज़रूर बताइए। पूरी पीछे की एक हिस्ट्री मालूम होनी चाहिए, बिकॉज ऑब्वियसली जो बीमारी है एक सेकंड में नहीं आती, कुछ टाइम लेके कुछ वजूहत होती हैं जिनकी बिना पे वो आती है और एक एज का भी ताल्लुक़ होता है। जवानी और चीज़ है, बुढ़ापे में और चीज़ है, डिफरेंट किस्म की चीज़ें होती हैं जो कि हमें इस प्रोग्राम से पता चलती रहती हैं, कॉल से पता चलती रहती हैं। तो आप इस प्रोग्राम में कॉल कर सकते हैं। हमारे मेहमान मौजूद हैं। पहले हकीम शफ़क़त अली शाह साहब का तारुफ़ करवाती चलूँ। ये जो हैं पाकिस्तान, अमेरिका और कनाडा में मशहूर, बहुत ज़्यादा लाइक इनकी मशहूर आलमी शोहरत याफ्ता हैं और इनके जो वालिद ग्रामी थे माशाल्लाह वो इस्लामाबाद में बहुत बड़े एक मौलिज रह चुके हैं, हकीम सैयद असगर अली शाह साहब, और जो खुसूसी तौर पर बेऔलादी और माहिर इमराज ज़हीनों पेचीदा पर मुकम्मल दस्तरस हासिल है। और इसके जो इनके बाबा थे, जो वालिद मोहतरम थे, उनका तो था बेऔलादी और दीना पेचीदा बीमारियों पर उनको अबूर हासिल था। जब हकीम शफ़क़त अली शाह साहब हैं, इनका ये है कि जो सारी जो स्किन डिजीज़ हैं और इसके अलावा जो मर्दाना और जनाना प्रॉब्लम्स होती हैं, फिर बच्चों में जो चलना फिरना, जो बहुत देर से चलना फिरना शुरू करते हैं, बोलना शुरू करते हैं, और इस तरह ही शुगर है, ब्लड प्रेशर है, और इसके अलावा ये कि जो सांस की तकलीफ़ है बहुत ज़्यादा जो आजकल हुई हुई है, मौसम चेंजेस की वजह से भी होती है, एलर्जी की वजह से भी होती है, डिफरेंट इसकी सिम्टम्स होती हैं, डिफरेंट प्रॉब्लम्स होती हैं। इसके अलावा जोड़ों का दर्द है जो कि बहुत ज़्यादा आजकल क्रॉनिक डिजीज़ बन चुका है और जवानों में भी, बूढ़ों में भी। उसका इलाज बताते हैं हकीम साहब। इसके अलावा जो फुलबहरी सफ़ेद निशान है उसके बारे में भी आपको बताएंगे। हेपेटाइटिस बी और सी, हेपेटाइटिस जो कि एक मूजी मर्ज़ है और इसका तो इलाज मतलब जिगर आपका बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, खून बहना बंद कर देता है, इसका इलाज भी हकीम साहब आपको बताएंगे। इसके अलावा ये है कि मसाना और पिता, प्रोस्टेट ग्लैंड जो है उसका बग़ैर ऑपरेशन मुकम्मल इलाज बताते हैं हकीम साहब और मुकम्मल इनको अबूर हासिल है। आप कॉल कर सकते हैं, इस प्रोग्राम में शरीक हो सकते हैं और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, आपको हम रेमेडी देंगे और अमल करना ना करना आप पे डिपेंड करता है, लेकिन हम आपको ज़रूर बताएंगे। हम ये इस प्लेटफॉर्म पे इस वक्त जो आपके लिए जो एवरी ट्यूसडे प्रोग्राम पेश करते हैं उसका मकसद यही होता है कि आपको सबको आगाही दे सके कि घर में बैठे बैठे जो हम इलाज कर सकते हैं वो सबसे अच्छा है और परहेज़ सबसे अच्छा है। जैसा कि हकीम साहब पहले बताते हैं कि इलाज से बेहतर परहेज़ है। और इसके अलावा ये है कि क्योंकि हकीम साहब का एक जद्दी पुश्ती ये प्रोग्राम ये एक इनका मौलिज रहे हैं, 7 पुश्तों से इनका ताल्लुक़ है, इस हिकमत से इनका ताल्लुक़ है, तो माशाल्लाह एक एतबार होता है, एक ट्रस्ट होता है। तो रिश्तों का भी देखते हैं, अगर कोई सैयद, सुन्नी, शिया, जो भी किसी भी तरह के कोई रिश्ते के लिए भी इनके पास अवेलेबिलिटी है। कोई भी अगर चाहे तो आप बेटी या बेटे वाला वो उनसे बात कर सकता है। तो बहरहाल तारुफ़ हो गया और हकीम साहब का, और हकीम साहब से मज़ीद हम बात करते हैं। आज मैंने एक टॉपिक भी सोचा हुआ है, आज स्मोकिंग से रिलेटेड हम लोग हकीम साहब से पूछेंगे कि जो बहुत ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं उनको कैसे बचाया जाए उससे और उसका क्या इलाज हो सकता है। तो हम पहले हकीम साहब को वेलकम करते हैं, उसका मज़ीद प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। तो आपकी कॉल्स का इंतज़ार रहेगा और अगर कोई जो साहब या साहिबा हैं, कुछ ऐसी प्रॉब्लम भी होती हैं जो डिस्कस आम नहीं हो सकती लाइव, उसके लिए ये कि आप प्रोग्राम के बाद 11 o'clock के बाद 20 to 25 मिनट के लिए हकीम साहब यहीं पे मौजूद होंगे, आप कॉल करके उनसे बात कर सकते हैं प्राइवेसी में। तो हम हकीम साहब को पहले वेलकम करते हैं। हकीम साहब अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं वालेकुम सलाम। आप पिछले वीक कहाँ गुम थे? एक्चुअली क्योंकि मेरा टूर था लंदन का। अच्छा। सैटरडे को मैं अमूमन लंदन में होता हूँ और मंडे को बर्मिंघम में।
अच्छा। और मसरूफियत ज़्यादा रही है क्योंकि पेशेंट जब ज़्यादा हो जाएं तो फिर आना मुश्किल हो जाता है, देर हो गई, तो इस वजह से हमारे जो व्यूवर्स हैं वो आपका वेट करते हैं एवरी ट्यूसडे को, फिर कॉल करके पूछते भी हैं कि आज प्रोग्राम नहीं है। एक कॉल हमारे साथ आप भी गए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बोल रही हैं और क्या पूछना चाहेंगी? मैं मैनचेस्टर से बात कर रही हूँ। मुझे अपने 5 साल का बेटा है मेरा। अच्छा। उसको सर में बहुत शदीद दर्द है। मैं पूछना चाहती हूँ 5 साल का बच्चा है? जी 5 साल का बेटा मेरा। अच्छा। और उसको थोड़े से माइग्रेन सिम्पटम्स है, तो उसको कैसे हम लोग दूर कर सकते हैं हिकमत के जरिए से? अच्छा, ऐसा मुझे बताएं कि अच्छा कब से है ये बच्चे को पेन? जी ये बच्चे को आपके पेन कब से है? मेरे बेटे को तकरीबन 3 साल से ये बहुत शदीद दर्द होता है। 5 साल का है, 3 साल से शदीद दर्द होता है। हकीम साहब क्या कहते हैं? देखिए, ऐसे बच्चे को सबसे पहले तो ये देखना होगा कि कॉन्स्टिपेशन नहीं होनी चाहिए। सही, ठीक है, ठीक है। अगर कॉन्स्टिपेशन है तो उसको दूर करना बहुत ही ज़रूरी है, उस तरफ तवज्जो दें, क्योंकि छोटे बच्चों को जो इस किस्म के अवारिस होती हैं इसके पीछे कोई ना कोई काज ज़रूर होता है। बिल्कुल सही बात। उसको मद्देनज़र रख कर अगर हम बच्चे का, क्योंकि बच्चे को कोशिश करनी चाहिए जितने भी छोटे बच्चे होते हैं दवाइयाँ कम से कम देनी चाहिए और ग़िज़ा पे ज़्यादा से ज़्यादा डिपेंड करना चाहिए। सही, बहुत छोटा है, 5 साल का है और वो कह रही 3 साल से उसको पेन है, तो 2 साल का बच्चा बता सकता है भला कि सर में दर्द है? जब भी कॉन्स्टिपेशन को ये बेहतर करेंगे तो इंशाल्लाह ताला उसके ये आवाज़रात भी बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। सही। हम सोचते नहीं हैं कि इसकी मेन काज क्या है। जब मेन काज की तरफ चले जाएंगे, अगर बच्चे को बहुत ज़्यादा मसला है तो उसको ये करें कि थोड़ा सा ये लेके ना क्या नाम है, लौंग का या लौंग का तेल। सही, ठीक है, थोड़ा सा उसको मिला लें, क्या नाम है, सरसों के तेल में थोड़ा हल्का कर लें, डाइल्यूट कर लें। सही। और उसको थोड़ा सा इस फोरहेड पे लगाएं, उससे फौरी तौर पर इस लौंग के तेल से जी अच्छा। शिद्दत में कमी आ जाएगी। अच्छा। ठीक है, अब देखना यह है कि इसकी काज क्या है। बच्चे को कब्ज़ ना हो दें, उसके लिए बच्चे को पपाया, पपीते का इस्तेमाल जो है वो ज़रूर उसको दिन में 1 दफ़ा या 2 दफ़ा ज़रूर दें। बच्चे को सुबह के नाश्ते में तलबीना जो है, जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़िज़ा है, उसको बकरी के दूध में पकाकर 1 चम्मच छोटी मक्खी का शहद मिला कर ज़रूर दें। इंशाल्लाह ताला शाफी मुतलिक ने कहा तो इसी से ही बेहतर हो जाएगा। अगर कॉलर भी हमारे साथ आगे पहले। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मैं आयशा बात कर रही हूँ बर्मिंघम से। जी आयशा, कैसी हैं आप और क्या पूछेंगी? सबसे पहले तो बहुत तारीफ करूंगी, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा होता है। पिछली दफा मैंने भी हकीम साहब को बहुत मिस किया क्योंकि प्रोग्राम का मैं भी इंतजार में थी। अच्छा, इस दफा भी इसीलिए जल्दी से कॉल की है। 2-3 प्रॉब्लम है, मैं जल्दी से बता देती हूँ, फिर मैं सुन लेती हूँ। एक तो मेरी सिस्टर अमेरिका में होती हैं, उनका बेबी हुआ है। हकीम साहब का प्रोग्राम उन्होंने किसी टाइम सुना था और उसमें उन्होंने बताया था कि बेबी हो जाए तो उसके बाद जरूरी नहीं कि देसी घी और इस टाइप की चीजें बहुत ज्यादा खाई जाएं, लेकिन कुछ चीजें उन्होंने बताई थी जिसमें अलसी और कुछ चीजें थी। सही। वो जरूर बता दीजिएगा कि क्या चीजें हैं जो खानी चाहिए जो खास तौर पे बैक पेन के लिहाज से वर्क करती हैं। ठीक है, ठीक है। दूसरा ये कि मेरी बेटी के लिहाज से उसके फेस पे वो 14 की है और उसके छोटे छोटे से पिंपल्स निकलना शुरू हो गए, उसकी बहुत ऑयली स्किन है। अच्छा। उसके लिहाज से जरूर गाइड करें क्योंकि वो काफी परेशान है और वो सबको कह रही होती थी कि इसके पिंपल निकल आए तो यूं सबका मजाक उड़ा रही होती थी, लेकिन इस टाइम पे वो प्रॉब्लम में आ गई है। सही सही, ठीक है। तो प्लीज जरूर गाइड कीजिएगा। और हकीम साहब बहुत अच्छा काम कर रहे हैं माशाल्लाह। कोई भी प्रॉब्लम आती है 1 मिनट में जहन में आता है कि इनका प्रोग्राम कहीं ना कहीं ट्यून करके देखिए। दैट्स रियली गुड, दैट्स रियली गुड। माशाल्लाह माशाल्लाह, इसीलिए हम होते हैं यहाँ पे मौजूद और बहुत खुशी की बात है। जज़ाकल्लाह, बहुत अच्छा प्रोग्राम और बहुत ज्यादा गाइडेंस मिल जाती है। और 1 सेकंड में इन मुल्कों में खास तौर पे जहाँ पे कुछ समझ नहीं आ रही होती, इन चीजें सब मिल रही होती हैं लेकिन गाइडेंस की कमी है कि कैसे पता चले कि ये चीज किस जगह काम आएगी। टोटली एग्री विद यू, बिल्कुल सही कह रही हैं।
اوکے عائشہ آپ کو ضرور بتاتے ہیں اور تھینک یو سو مچ فار یور کال. اور آپ سب سن رہے ہوتے ہیں ہمیں, جب ایسی کوئی کال ہمیں آتی ہے تو بڑی خوشی ہوتی ہے کہ پیار کرتے ہیں لوگ, سنتے ہیں, سمجھتے ہیں اور ان کا فائدہ ہوتا ہے, سب سے بڑی بات یہ ہے. تو تھینک یو سو مچ عائشہ. اور حکیم صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. آپ کوشش کرتے ہیں اور ڈی ایم کی پوری ٹیم کے ہم شکر گزار ہوتے ہیں کہ ہمیں یہ پلیٹ فارم مہیا کرتے ہیں, اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ دیکھیں علم جو ہے وہ وہی ہوتا ہے کہ جس علم سے انسان فائدہ حاصل کرے. بالکل صحیح بات. اور ہمارے بزرگوں کی جو ریسرچ ہیں, جو انہوں نے محنت کی ہے, ہماری کوشش ہوتی ہے وہی چیزیں ہم آپ کو بتائیں. اور یہ چیزیں جو ہیں عام کتابوں میں نہیں ہوتی. کتابی علم اور پریکٹیکل نالج کا بہت ہی فرق ہوتا ہے. بالکل صحیح بات. کیونکہ انسان نے اپنی فیلڈ میں بہت ہی مشکلات, کیونکہ دیکھیں کہ ہمارے بزرگوں کو ہم جب دیکھتے ہیں اس ٹائم ان کے پاس ذرائع نہیں ہوا کرتے تھے. بالکل صحیح بات ہے. سہولیات نہیں تھیں, کوئی مشینیں نہیں تھیں, اور وہی چیزیں آج بھی اسی طرح فائدہ مند ہیں. جب یہ جدید ریسرچ جب یہ تحقیق کرتی ہے تو واقعی وہ چیزیں جو ہے جب وہ مانتے ہیں اس چیز کو کہ واقعی ہی یہ چیزیں بہت فائدہ مند ہیں, تو ہم حیران ہوتے ہیں کہ ہم اپنی بزرگوں کی طرف جب دیکھتے ہیں کہ انہوں نے دیکھو کس طرح بالکل صحیح بات ان چیزوں پہ تحقیق کی بغیر کسی سہولت کے, اور اب ہمارے پاس اتنی سہولتیں ہیں اور ہم ان کو یوز میں نہیں لاتے. ٹھیک ہے, اور وہ آج بھی اسی طرح ہی فائدہ مند ہے. اب میں نے پچھلے پروگراموں میں بتایا تھا کیا نام ہے دال چینی کے بارے میں. بالکل صحیح. اور آج اس کی لیٹسٹ ریسرچ جو ہو رہی ہے واقع ہو بہو وہی ریسرچ ہے جو ہمارے بزرگ استعمال کرایا کرتے ہیں. بالکل صحیح بات ہے. بالکل صحیح ہے, ایسا ہی ہے. اور دیکھیں کہ ان کا دماغ, اسی لیے کہتے ہیں کہ ہمارے جو بزرگ جو سیانے ہمارا جو بڑے ہیں جو ہمیں بات کہتے ہیں وہ تجربہ سے ثابت ہوئی ہوتی ہے. بالکل صحیح بات ہے. تو ان لوگوں کی جو تجربات ہیں اور جو انہوں نے اپنی زندگی کا نچوڑ ہے اس پر جب ہمیں کوئی ویسی چیزیں ہمیں جب کوئی بتاتا ہے تو یقینی طور پر وہ چیزیں ہمارے صحت کے لیے ہمارے لیے فائدہ مند ہوتی ہیں. بالکل صحیح بات. اچھا حکیم صاحب, یہ جو ان کی بہن کا بچہ ہوا ہے ان کو کیا کھانا ہے یہ دوبارہ بتا دیجیے تھوڑا سا. دیکھیں اب ڈیلیوری کے بعد ابھی تو پہلے ان کا بچہ جو ہے 7 سال ہو گئے ہو نہیں رہا تھا, اور میرے بڑے اچھے مطلب ہے ان سے مطلب ہے تعلق بھی ہو گیا کیونکہ بڑے پریشان تھے. اور میرے امریکہ کینیڈا وغیرہ میں بہت زیادہ پیشنٹ ہیں, اور خاص طور پہ یہ ہمارے بزرگوں کی ریسرچ ہے بے اولادی کے لیے, چاہے نقص عورت میں ہو یا مرد میں ہو, سچویشن کو سمجھ کر. بالکل صحیح. اور اللہ تعالیٰ نے بے شمار جڑی بوٹیاں ایسی پیدا کی ہیں, اگر ہم سچویشن کو سمجھ کر اس کو بہتر کرنے کی کوشش کریں اور اللہ کی طرف رجوع بھی کریں. اور اس کے ساتھ کچھ وظائف بھی بتائے جاتے ہیں, کیونکہ کرنا سب کچھ اللہ تعالیٰ نے ہوتا ہے. انسان کے بس میں صرف یہی ہوتا ہے کہ اپنی علم تجربے سے بہتر جو ہے آپ کو مشورہ دے کہ یہ ادویات یہ چیزیں آپ استعمال کریں. صحیح بات. باقی اس میں شفا ڈالنا, باقی کامیابی دینی, صحت دینی, تندرستی دینی وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہی پہ ہے, اور اس کے لیے ہمیں اللہ کی طرف ضرور دھیان دینا چاہیے. اور جو بزرگوں کے وظائف ہیں اس کو بھی ضرور ساتھ میں پڑھنا چاہیے, کیونکہ اس میں بہت زیادہ برکت ہے. دعا کے ساتھ دعا بھی کرنی چاہیے. صحیح بات. ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں شاید. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میں نے آپ کو پہلے اپنے بچے کے لیے کال کری تھی جس کو سر میں درد ہے, تو حکیم صاحب کی بات کمپلیٹ نہیں ہو پا رہی تھی. اچھا, دوسری کال آ گئی تھی. برائے مہربانی مجھے دوبارہ سے بتائیں کہ وہ کیا بتا رہے تھے اس کے علاج کے لیے. کس کے آپ دوبارہ یہ بچے کو سر میں جو درد تھا 5 سال کا جو وہی محترمہ دوبارہ بول رہی ہیں. محترمہ تھوڑا سا آپ مجھے یہ بتائیں بچے کو کانسٹیپیشن تو نہیں ہے؟ جی ہاں, بہت زیادہ اسٹریس میں رہتا ہے بیٹا میرا, اور چھوٹی باتوں کو بہت زیادہ اپنے اوپر طاری کر لیتا ہے. کوئی بھی بات ہو, کوئی اسٹڈی کی ٹینشن ہو,
اور جب برتھ ٹائم میں میرے بیٹے کو جب برتھ ٹائم کے اوپر وہ بہت شدت سے روتا تھا 1-2 سال کا, تو ہم سمجھ نہیں پاتے تھے یہ کیوں رو رہا ہے. لیکن جب وہ 2 سال کے بعد اس نے اپنا سر پکڑنا شروع کر دیا اور بہت شدت سے وہ روتا تھا, تو ہمیں تب سے ہم لوگ اس کے لیے وریڈ ہے کہ بچے کو کیا پرابلم. اب ڈاکٹر نے یہ ایڈوائز کیا میں بھی اس کو تھوڑا مائگرین کا پرابلم ہو, ڈاکٹر نے کہا میں اس کی ڈائٹ کا بہت خیال رکھتی ہوں, اس کو ویجیٹیبل یوز کرواتی ہوں, اس کو فروٹ یوز کرواتی ہوں, مگر وہ جیسے ہی چکن کھاتا ہے یا کوئی ایسا لکوڈ فیزی ڈرنک پیتا ہے تو اس کو پین سٹارٹ ہو جاتی ہے. تو کائنڈلی مجھے بتایا کہ میں ٹوٹلی اس کو بند کروا دوں یا اس کے ساتھ ساتھ تھوڑا, کیونکہ اس کا دل ہے چاکلیٹ بھی کھانے کا. 5 سال کا بچہ ہے, 6 سال کا, تو میرا بھی دل برا ہوتا ہے کہ میں اس کو ہر بات منع کروں یہ مت کھاؤ یہ مت کھاؤ. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. چھوٹے سے بچے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے؟ بہت ہی مشکل ہوتا ہے بچے کو پرہیز کرانا. جب وہ بچہ اسکول جاتا ہے دوسرے بچوں کو دیکھتا ہے اس کو بچہ تو پھر لیکن پھر بھی کوشش کریں کہ کوئی بھی کیمیکل ریلیٹڈ کوئی بھی چیز ہو, فیزی ڈرنک ہے یا ٹن پیک ہے والی چیزیں ہیں جس میں کوئی کیمیکل یوز ہوتے ہیں, پریزرویٹو وغیرہ, یا فروزن فوڈ ہے, اس قسم کی چیزوں سے بچے کو جو ہے دور رکھیں. اور اس کے لیے یہ ہے کہ سونف, 4 مغز, اور اس کے ساتھ ان کو جو ہے سونف, 4 مغز, چھوٹا سا ٹکڑا اس میں دال چینی کا ڈالنا ہے, چھوٹی الائچی ڈالنی ہے, اور اس کے ساتھ بادام. صحیح. سونف, 4 مغز اور الائچی اور دال چینی, یہ سب بنا کے تو اس کو کیا اس کو جو ہے دودھ میں بنا کے وہ دیں, اور پھر سٹین کر کے بادام بے شک اس کو بیچ میں مکس کر لیں یا چھوٹے چھوٹے کر کے اس میں ڈال دیں, بعد میں ڈالیں تاکہ وہ سٹین میں نکل نہ جائیں. اور 4 مغز اور بادام بھی اس کو ویسے کرش کر کے بعد میں ڈال سکتے ہیں. صحیح. یہ اس کو ریگولر 1 دفعہ ضرور دیں. صبح کے ناشتے میں جو ہے تلبینہ جو ہے ان کے لیے بہت ہی فائدہ مند. دوسرا ان کے بچے کے لیے جو بہت ہی فائدہ مند ہے وہ ہے آملے کا جوس. آملے کا جوس, اچھا. آملے کا جوس جو ہے ان کے بچے کے لیے, اور جامن کا جوس, یہ دونوں بہت ہی فائدہ مند ہیں. انہوں نے یہ کرنا ہے کہ آملے کا جوس 1 چمچ, جامن کا جوس 1 چمچ, انار کا فریش جوس نکالیں اور اس میں تھوڑی سی مقدار میں ہلکا سا, کیونکہ کئی دفعہ کھٹا ہوتا ہے, تھوڑا سا چھوٹی مکھی کا جنگلی شہد بنا کر تھوڑا سا گرم کر کے یہ بچے کو ضرور دیں. اس کے بہت اچھے رزلٹ ملیں گے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آملے کے جوس میں بہت زیادہ شفا رکھی ہے, اور یہاں تک کہ اس میں رچ سورس ہوتی ہے وٹامن سی کی. ہم جو ہے اگر 20 مالٹے کھاتے ہیں نا تو 1 آملہ اس کے برابر ہوتا ہے, اتنی وٹامن سی مل جاتی ہے. 20 مالٹے اور 1 آملہ, ٹھیک ہے, بہت زیادہ ہوتی ہے. یہ ایک اندازہ بتا رہا ہوں کیونکہ آملے کا سائز بھی فرق ہوتا ہے اور مالٹوں کا سائز بھی فرق, ایک اندازہ ہوتا ہے, مطلب اتنی زیادہ. پھر اس کو یہ کرتے ہیں کہ بلڈ پریشر کو مینٹین بہتر کرتا ہے, کیونکہ یہ ریڈیوس کرتا ہے بلڈ پریشر کو بھی, اور اینٹی بیکٹیریل ہے اس کی خاصیت. پھر کسی بھی جسم کے حصے میں سوزش ہو, انفارمیشن ہو, تو اس کو دور کرتا ہے. اور اس کے علاوہ اس میں ایپیٹائٹ جو ہمارا بھوک وغیرہ جو ہمیں بچوں کو نہیں لگتی عموماً, ان کے لیے بہت فائدہ مند ہے. اچھا, میں ایک اور بھی بات کہوں گی حکیم صاحب کہ میں ان کو کہوں گی, ان کو مشورہ دوں گی کہ یہ جب پروگرام کے بعد آپ سے رابطہ کریں اور مکمل ایک بچے کی ہسٹری معلوم کر بتائیں, اور پھر پراپر پرہیز, اور پھر بچہ ہے چھوٹا اس کو ہر چیز کھانی ہے, تو وہ پراپر آپ میم کال کریں, پروگرام کے بعد آپ کال کر کے تفصیلاً ڈاکٹر صاحب سے بات کریں, حکیم صاحب سے بات کریں. اور یہ بڑا ضروری ہے کیونکہ چھوٹا بچہ ہے اور اس کے لیے اتنی چیزیں, اتنی ریسٹرکشنز ہم نہیں لگا سکتے. تو آپ کو بڑی اچھی چیزیں انہوں نے بتائی ہیں, آملے کا بھی آپ یوز کروائیے, اس کے علاوہ آپ نے دودھ میں جو مغز وغیرہ ڈالنے ہیں وہ بھی دیں, لیکن یہ کہ آپ مکمل اس کی ایک ہسٹری بتائیے, پھر اس کے بعد پراپرلی آپ اس پہ چیک رکھیں کہ کیسے کیسے اس کی جو امپروومنٹ ہو رہی ہیں, کتنا درد ہوتا ہے, کس وقت ہوتا ہے, کس چیز سے ہوتا ہے, پھر یہ آپ کو زیادہ بیٹر پڑتا ہوگا کیونکہ آپ کی ٹینشن سے باہر چل رہا ہے. ایک اور کالر بھی ہمارے ساتھ ہے. جی السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام.
جی مجھے آپ کا پروگرام بہت پسند ہے جی، اور میں نے حکیم صاحب سے یہ پوچھنا تھا کہ میرا 10 سال کا بیٹا ہے اور وہ کھانا نہیں کھاتا. اس کو کوئی بھی چیز سامنے رکھو وہ بالکل کسی چیز کو بھی نہیں ٹیسٹ ہی نہیں کرنا, بڑی ڈانٹ سے بڑی مشکل سے کھاتا ہے. اچھا. تو ویک بھی بہت ہے, 10 سال کا اسکول جاتا ہے تو بیٹھتا پلے بھی نہیں کرتا, کھیلتا نہیں, بیٹھا رہتا ہے, تھک جاتا ہے مثلاً, اور ہر ٹائم اپنی ٹانگوں میں پین بتائے گا اور کافی زیادہ ویک سا ہے. تو کچھ ایسا بتا دیں کہ وہ کھانا کھانے لگ جائے, اس کو بھوک لگے. اچھا آپ لائن پہ رہیے, آپ بات کیجیے حکیم صاحب سے. دیکھیں آج کل بچوں میں مشکلات یہی ہیں, بچے زیادہ گھر پہ رہتے ہیں, آؤٹ ڈور ان کی ایکٹیویٹی ہوتی نہیں ہوتی, اور بیٹھ کے وہ جو یہ پلے اسٹیشن اور یہ اس قسم کی ایکٹیویٹی ہے بالکل, اور وہ ایک تو ان کی نظر کے مسائل بہت زیادہ ہو گئے ہیں بچوں کے. چھوٹے چھوٹے بچوں کو اینکیں لگی ہوئی ہیں, نظر کمزور ہے, صحت خراب ہو رہی ہے, بھوک نہیں لگتی. اکثر مجھے ٹیلی فون بہت آتے ہیں, ای میلز آتی ہیں کہ حکیم صاحب ہمارے بچوں کو کھانا بھوک نہیں لگتی. زبردستی مائیں پیچھے پیچھے بھاگتی ہیں اور آگے آگے بھاگتا ہے بچہ. ایسا ہی ہے. اب دیکھیں بچے کو ایسا ہی ہے, وہ بالکل نہیں کھانا کھاتا, رونے لگ جائے گا لیکن کھانا نہیں کھاتا. دیکھیں محترمہ میں یہی بتا رہا ہوں کہ میرا تو ہر روز کا یہ کام ہے. میرے پاس تو بہت سے مریض ایسے آتے ہیں اور ٹیلی فون آتے ہیں, دور دور سے لوگ مجھے مطلب رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو آپ کچھ پوچھنا چاہیں گے کہ کچھ خاص؟ دیکھیں اب بچوں کے میں کامن بتا دیتا ہوں, کیونکہ اگر انہوں نے کوئی مزید بات کرنی ہے تو پروگرام کے بعد مجھے کہہ رہی ہیں کہ ان کے بچے کو کانسٹیپیشن بھی بہت زیادہ رہتی ہے. ہاں دس از دی مین ریزن, بیماریوں کی جڑ. ہمارا بزرگوں کا طریقہ یہی تھا کہ جب کوئی مریض آتا ہے, پرانا طباء کا طریقہ بھی یہی تھا. آپ پھر میم آپ سنیے, آپ ٹی وی پہ سنیے گا, آپ کو بتاتے ہیں, ٹھیک ہے, اوور آل بتاتے ہیں. اگر کوئی چیز ان کو مزید پوچھنی ہو یا جملہ, ہمارے جتنے معزز ناظرین جو ہمارا پروگرام بہت شوق سے دیکھتے ہیں, اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جو ہمارے ناظرین جو ہمارا پروگرام 1 گھنٹہ دیکھتے ہیں ان کو 1 گھنٹے میں کچھ نہ کچھ ایسی معلومات ملے جو ضرورت کے وقت اس سے فائدہ حاصل کر. بالکل صحیح. ایسا نہیں ہونا چاہیے پروگرام جس میں کوئی آپ کو نئی معلومات نہ ہو. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اسٹڈی کر کے آتے ہیں, اور ہماری کوشش ہوتی ہے ہر روز کوئی نئی سے نئی کوئی چیز بتائیں, تاکہ جو ہمارے معزز ناظرین جو ہمارا پروگرام شوق سے دیکھتے ہیں ان کو کچھ حاصل تو. صحیح بات ہے, کسی نہ کسی کے ساتھ ڈفرنٹ چیزیں ہیں, ہر کسی کے ساتھ ڈفرنٹ کوئی چیز ہے, ہر ڈفرنٹ بیماری ہے, تو اوبیسلی سب پہ ڈسکس کرنا. تو اچھا بچوں کے بارے میں آپ بتا رہے تھے. ہاں جی, اب بچے جو ہیں ان کا ماں جو ہے اگر شروع سے خیال نہیں رکھتی. صحیح بات. اب دیکھیں چھوٹا بچہ ہوتا ہے نا, جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو سب سے پہلے بچے کا یہ دیکھا جاتا ہے اس کا پیٹ صاف ہوا ہے کہ نہیں. بالکل صحیح. ٹھیک ہے, بالکل صحیح. اسی لیے طب میں بچے کی جب پیدائش ہوتی ہے تو سب سے پہلے چیز دی جاتی ہے گھٹی. گھٹی ایک ایسی چیز ہوتی ہے جس میں ایسے جڑی بوٹیوں کے اجزاء ہوتے ہیں, اور وہ اس سے ہوتا ہے پیٹ بچے کا صاف ہو جاتا ہے, اور بچہ رو رہا ہوتا ہے جب پیدائش کے فوراً بعد, اور وہ اس کو سکون ہو جاتا ہے اور آرام سے وہ سو جاتا ہے. اب دیکھیں کہ کتنی اہمیت ہے پیٹ صاف ہو جانے کی. بالکل صحیح بات. لیکن ہم توجہ نہیں دیتے. اب اس کی مین وجہ جو ہوتی ہے, یہ ماں جب بچے کے ساتھ لاڈ کرتی ہے اور بچہ جو کہتا ہے مجھے ٹیک اوے لا دو, مجھے پیزا لا دو, مجھے یہ لا دو. صحیح بات ہے, بالکل صحیح بات ہے. اب ماں نے اس کو, حالانکہ بچے کو جو خوراک دیتے ہیں, بچہ جب بھی تھوڑا سا بڑا ہوتا ہے, جب وہ تھوڑا فوڈ لینا شروع کرتا ہے تو اس میں ہمیں ہماری خواتین جو ہیں اس کو سیریلاک اور اس قسم کی دوسری چیزیں جو لگاتی ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کو کوئی سبزیوں کا, کوئی فروٹس کا, کوئی ایسے چیزیں سوپ نہیں دیتی. نہیں دیتی. بنا بنایا باہر سے ٹن لائے اور اس کو کھلا دیا. یہ گھر میں بنی ہوئی چیزیں. حالانکہ جو نیچرل فوڈ ہے, ہم اپنے جتنے بھی ہوتے ہیں ناظرین اس کو بتانے کی کوشش. بچہ جب تھوڑا سا کھانا شروع کرتا ہے اس میں مختلف قسم کی سبزیوں کے سوپ,
تاکہ اس کو سبزیوں کا ذائقہ شروع سے لگ جائے. بالکل ایسا یہی وجہ ہے ہماری مین کاز یہ ہے. ہم بچے کے منہ کو وہ لگاتے ہی نہیں ہیں, پھر وہ بڑا ہوتا ہے تو اکثر بچے ایسے ہیں جو دودھ ہی نہیں پیتے, بالکل نہیں پیتے. تو ایک ایڈ کا بھی ٹائم آ گیا ہے, ایک بریک کا ٹائم آ گیا ہے, چھوٹی سی بریک پہ جاتے ہیں. ناظرین چھوٹی سی بریک کا ٹائم ہے, کہیں مت جائیے گا, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. اس قدر اس کو کھانسی ہوئی ہے کہ وہ جب روز آتا ہے اور میں اس کو وہ گھر واپس بھیج دیتی ہوں. 4 دن سے مسز ملک اس کو صرف 1 منٹ کے لیے بلا رہی ہیں, وہ 4 دن سے نہیں آ رہا, اس کی طبیعت, اس کو ٹھنڈ لگی ہوئی ہے. وہ لڑکا کبھی چھٹی نہیں کرتا اور میں حیران ہوں کہ وہ بیچارہ پھر بھی آ جاتا ہے مسز ملک کے کہنے پہ. اس کی طبیعت اتنی سخت خراب ہوئی ہے. اس کو بھی ہوا ہے فلو اور یہ سارا. جس سے ہم لوگ ڈر گئے, باتھ روم میں وہ وامٹ کر رہا تھا, میں تو اٹھ کے بھاگی ہوں, میں نے کہا اس کو کیا ہو گیا, ٹھنڈ لگی ہوئی ہے بہت بری. اچھا ہم لوگ اس موسم کو نا تھوڑا سا انجوائے کر رہے ہیں نا اصل میں, یہ جو باہر اس وقت ہوا ہے, لیکن یہی ٹھنڈ لگا رہا ہے. آپ کا میرے خیال نیکسٹ ویک پہ بنتا ہے آپ کا جو ہے, ایک نہیں نہ آیا, اب اس کے بعد ہوگا نا, ایک پروگرام نہیں کیا. لیکن آپ کے لیے ٹائم تو ڈن ہے نا, آپ نہیں آئے لیکن ٹائم تو آپ کا ڈن ہے نا, اس ٹائم پہ کچھ بھی نہیں ہوا. نہیں ہوتا ایسا نہیں ہوتا. جو مس ہو گیا ہم تو نہیں مس کرتے, لیکن کبھی ہو جاتا, انسان ہے نا, کوئی نہیں کرتا. ہم سارے اچھا نہیں, میں نے کہا فکس ہوا نا اس ٹائم پہ کوئی پروگرام تو نہیں ہوا. نہیں تو ہم کہہ دیتے ہیں ہمارا وہ چلا دو اپنا, کیا نام ہے, کہ وہ چلا دو, کیا نام ہے, ریکارڈڈ چلا دو. ہاں تو ریکارڈڈ آپ کے پاس ہوتا ہے, آپ کے پاس ریکارڈڈ ہوتا ہے. اچھا دے دیا کریں نا. میں وہ خود ہم لوگ لیگل شو کرتے ہیں سیٹرڈے کو, وہ ان کی بھی ریکارڈنگ چل رہی 2 دن سے, 2 دفعہ سے, کیونکہ وہ برمنگھم میں ہوتے آنا مشکل ہو گیا تھا. تو اچھا کاشف صاحب یار یہ مجھے یہ بتائیے گا کائنڈلی, یہ جو میلاد ہوا تھا ہمارا بار اویلیبل کا, یہ میلاد کہیں پہ ریکارڈ ہوا ہے لیڈیز والا؟ اوکے شور, اتنا چھوٹا. ویلکم بیک ناظرین, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں طب اور صحت, اور آپ کے ساتھ حکیم شفقت علی شاہ صاحب اور آپ کی ہوسٹ آسیہ موجود ہیں. اور آپ کال کر سکتے ہیں, جیسا کہ ہم پہلے بھی بریک سے پہلے بھی ہم یہی ذکر کر رہے تھے کہ بچوں کے بارے میں, چھوٹے سے بچے سے لے کر مطلب بچپن سے لے کر جوانی تک ماؤں کو کس قدر خیال رکھنا پڑتا ہے اور رکھنا بھی چاہیے, تاکہ جس طرح ابھی بتایا, ایک ماں کی کال آئی, 5 سال کا بچہ ہے, ایک 10 سال کا بچہ ہے, ان کو کھانا نہیں کھاتے, پرابلم ہے, پین ہے, تو خیال رکھنا چاہیے. ایک کالر بھی ہمارے ساتھ ہے. جی السلام علیکم. اگر آپ ٹی وی کا والیوم لو کر دیں سر تو بڑی کلیئر آواز آپ کو آئے گی میری. جی آواز میں نے کر دیا. اوکے تھینک یو. جی بولیے. جی ڈاکٹر صاحب سے بات کرنی ہے. جی حکیم صاحب سے بات کیجیے. السلام علیکم حکیم صاحب. جی وعلیکم السلام جناب محترم. میں گلبدین بول رہا ہوں. تو میرا نا بیٹا 8 سال کا ہے, تو وہ اس کو سر میں درد رہتا ہے, وہ 1-2 دن بعد یہی بولتا ہے کہ میرے سر میں درد ہے. 8 سال کا بچہ ہے. تو 8 سال کا بچہ ہے. صحیح. تو دوسرا یہ ہے کہ وہ کھاتا بہت ہے, یعنی کہ اس کو سٹاپ کرنا پڑتا ہے کھانے کے لیے. ٹھیک ہے. ہیلدی بھی ہے بہت زیادہ. اس میں بچے ہیلتھی ہے, ویری گڈ ہے, پلے میں گڈ ہے, ایوری تھنگ گڈ ہے, لیکن کھانا بہت کھاتا ہے, اس کو سٹاپ کرنا پڑتا ہے. دوسرا سر میں درد بولتا ہے. ٹھیک ہے. کب سے اس کو سر میں درد ہے؟ یہ لائک ڈیپینڈ ہے. 2-3 دن بعد بولے گا کہ مسجد جاتا ہے تو واپسی پہ بولے گا کہ میرے درد ہے. سم ٹائم اسکول سے آتا ہے تو بولتا ہے کہ مجھے ہیڈ ایک ہے. اس کی آپ نے کبھی روٹین جو ہے اسٹول کا دیکھا ہے, صحیح پاس ہوتا ہے, ہر روز اجابت کرتا ہے؟ جی نہیں ٹائم پہ کرتا ہے؟ ٹائم پہ. جی قبض تو نہیں ہے اس کو؟ جی نہیں.
اب اس کے لیے یہ کریں جو میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ آپ نے یہ کریں سونف 4 مغز، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ آپ نے 1 ٹکڑا دالچینی کا، 3-4 چھوٹی الائچی، ٹھیک ہے، اس کو گوٹ ملک میں ملا کر اور 1 چمچ چھوٹی مکھی کا شہد ملا کر وہ اس کو دیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس سے یہ بہت ہی بہتر ہوگا۔ یہ رات کو سوتے وقت دیں یا صبح اینی ٹائم دے سکتے ہیں؟ کسی ٹائم بھی دے دیں بچے کو جو سوٹ کرتا ہے، اور صبح تلبینہ ضرور بچے کو دیں۔ تلبینہ جو ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پسندیدہ غذا ہے، بکری کے دودھ میں پکا کر صبح ناشتے میں 1 باؤل اس کو۔ بکری کے دودھ ادھر کہاں سے ملے گا؟ بکری کا دودھ یہاں تو آسانی سے مل جاتے ہیں، آپ جتنے بھی بڑے سٹورز ہیں ہمارے، جتنے بھی چین ہیں، ان سب کے جہاں دودھ بڑا ہوتا ہے وہاں گوٹ ملک لکھا ہوتا ہے، وہاں آپ کو آسانی سے۔ ہم نے 10-12 سال سے ہم گوٹ ملک کا کر کے پہلے نہیں ملتا تھا، اب ایزیلی ہر جگہ دستیاب ہے گوٹ ملک، لائک ٹیسکو موریسون اور یا کسی بھی آپ جو سٹورز ہیں آپ ان سے، جتنے بھی بڑے سٹورز ہیں ان میں جہاں پہ دودھ رکھا ہوا ہے وہاں پہ آپ چیک کر لیں، آپ کریں، نہیں تو کاؤنٹر سے آپ پوچھیں، ان کا جو بھی ہوگا اسسٹنس آپ کو ملے گی، ان سے پوچھیں گوٹ ملک کدھر ہے، آپ کو گائیڈ کر دیں۔ آلرائٹ، تھینک یو۔ میری خود کی پرابلم یہ ہے کہ میری آنکھیں جو ہے نا وہ کافی ویک ہے، چیک اپ بھی کروایا، علاج بھی کروایا، گلاسز چینج کروائے ہیں۔ آپ کی ایج کتنی ہے؟ ایج 50۔ دیکھیں اب دیکھیں نظر کی، آپ کا کام زیادہ کمپیوٹر کا تو نہیں ہے؟ سم ٹائم لیپ ٹاپ پہ ہوتے ہیں، کمپیوٹر پہ ہوتے ہیں، ٹیلی تو آل دا ٹائم گھر میں لگا ہوتا ہے نا۔ ٹھیک ہے، اب ایسا ہے کہ اس کے لیے بھی آپ جو بچے کے لیے دودھ کا بتایا ہے وہ آپ بھی پی سکتے ہیں، وہ آپ کے لیے بھی فائدہ مند ہے، ٹھیک ہے؟ اور اس میں آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ 2 چمچ آملے کا جوس بھی اس میں ملا لیں، اور 1 چمچ آپ جامن کا جوس بھی اس میں ملائیں، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ بہت، دیکھیں آملے کے جوس میں یہ نہ صرف اس کے بہت سے فوائد ہیں، آملے کے جوس نظر کو جو ہے بہت اچھا کرتا ہے اور نظر میں بہتری دیکھیں کوئی چیز بھی غذا ہے، اس کو یہ نہیں کہ ہم نے 1-2 دن رہی فرق نہیں پڑا جی، حکیم صاحب فرق نہیں پڑا۔ سب سے بڑا پرابلم ہمارا یہ ہے، دیکھیں ہم غذا مستقل کھاتے ہیں، پھر ہمارے بدن کو وہ انرجی پروڈیوس ہوتی ہے، ایک دم تو نہیں ہو جاتی نا، بالکل صحیح بات ہے۔ اور یہ جو ہے ادویات جو ہیں، یہ جو غذا ہے اور اس کو جو ہے ہم نے کچھ عرصہ لینا ہے، پھر آپ کو بینیفٹ نظر آئے گا، بالکل صحیح بات، ٹھیک ہے؟ اللہ تعالیٰ نے بے شمار ایسی چیزیں پیدا کی ہیں۔ اب جیسے میں نے پہلے ایک دفعہ بتایا تھا، جب میں پاکستان میں اس دفعہ گیا تھا ریسرچ کے لیے، تو ہم نے وہاں جو ریسرچ کی تھی وہ کی تھی زرشک کے اوپر۔ زرشک جو ہے اس کی ہم جب نے پوری تحقیق کی کہ یہ نظر کے لیے کس قدر فائدہ مند ہے، تو وہ ہم نے جو دیکھا اور جو مقامی لوگوں سے اس کے بارے میں پوچھا، اور سب نے یہ بتایا کہ جو عقاب ہے، عقاب جو ہے وہ یہ چیز کھاتے ہیں، اور اس کی نظر سب سے فیمس ہے کہ عقاب کی نظر بہت تیز ہے، کہتے ہیں کہ عقابی نظر کس قدر نظر تیز۔ اللہ تعالیٰ نے دیکھیں انسانیت کے لیے کیا کیا چیزیں پیدا کی ہیں، ہم لوگ بس دیکھتے نہیں ہیں، غور نہیں کرتے، لیزی بہت ہیں۔ ہم لوگ چاہتے ہیں کہ ہمیں بیٹھے بٹھائے کچھ کرنا بھی نہ پڑے، بالکل صحیح بات، ٹھیک ہے؟ جتنا دیکھیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں جسم عطا کیا ہے، یہ اللہ کی امانت ہے نا، بالکل صحیح بات، اور اس کی حفاظت کرنا بھی ہمارا کام ہے، ہمارا فرض ہے، ٹھیک ہے؟ ہم لاپرواہی کریں، کچھ نہیں ہوتا جی، کچھ نہیں ہوتا، تو ایسا نہیں ہوتا۔ اچھا حکیم صاحب، سوری ٹو انٹرپٹ، مجھے پلیز آپ بتائیں کہ اسموکنگ جو کرتے ہیں بہت زیادہ، ان کو کیسے بچایا جائے اس سے؟ دیکھیں پہلے تو یہ ہوتا ہے اسموکنگ کو ایک اپنے آپ میں ایک پختہ ارادہ کرنا ہوتا ہے، صحیح بات ہے، ٹھیک ہے؟ ارادہ پختہ کرنا ہے، ایسا ارادہ نہیں کہ ابھی آپ نے ارادہ کیا ہے، تھوڑی دیر بعد طلب ہوئی آپ کو اور پھر آپ نے اپنا ارادہ ٹھیک ہے، ایسا نہیں۔ اب جو اس کی خواہش ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے اس کو مطلب ہے
कम करने के लिए, क्योंकि एक आदत है ना, आदत को जो है उसको कम करने के लिए अल्लाह ताला ने बेशुमार ऐसी चीज़ें पैदा की। बिल्कुल सही। ठीक है, उसको जब हम अपना लेते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा बेहतरी आ जाती। सही। ठीक है, अक्सर लोगों को मैंने देखा है वो ये करते हैं कि जी जो स्मोकिंग कर रहे हैं ना, वो उससे बचने के लिए वो जो आजकल एक वो आया हुआ है, क्या कहते हैं उसको, वो एक पेन सा है, पेन टाइप कोई चीज़ है, उसमें से उसको आप यूज़ करते हैं, और वो इलेक्ट्रिक सिगरेट जिसको बोलते हैं, वो यूज़ करके तो वो दूसरी वाली स्मोकिंग ख़त्म कर रहे हैं, लेकिन वो भी तो एक नई लत पड़ रही है ना। देखें, कोई भी आदत है जो आपकी सेहत के लिए नुकसानदेह है, उस पर आपने छुटकारा हर सूरत में हासिल करना। सही। अल्लाह ताला ने हमें जो रमज़ान का महीना दिया होता है, सबसे बेहतरीन होता है सिगरेट। बेशुमार लोग वो महीने में छोड़ देते हैं, फिर कहते हैं फिर पीना छोड़ते कब हैं हकीम साहब? सहरी के बाद पीते हैं, अफ्तारी के बाद पीते हैं। जो पक्का इरादा करते हैं वो छोड़ भी देते हैं। एक कॉलर हमारे साथ है जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बोल रही हैं? जी मैं फातिमा मरियम बात कर रही हूँ। जी फातिमा। हाँ जी, वो डॉक्टर साहब से बात कर सकते हैं? जी जी, आप बात कीजिए, हकीम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम। जी डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी बोले। जी वो मेरा प्रॉब्लम है कि वो मुझे कोलेस्ट्रॉल ज्यादा हो गया, तो उसे कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए क्या कर सकती हूँ मैं? और जो वेट भी कितना भी कोशिश करो, एक्सरसाइज करो, तो वेट भी लूज नहीं होगा। आवाज बिल्कुल क्लियर नहीं आ रही मरियम, आई एम सॉरी, आप दोबारा बोलिएगा। एक मिनट। हाँ जी। हाँ जी, दोबारा बोलिए। हाँ जी, वो मेरा प्रॉब्लम है कि मेरी थोड़ा कोलेस्ट्रॉल ज्यादा हो गया। कोलेस्ट्रॉल ज्यादा है, अच्छा ठीक है। हाँ जी। और साथ साथ वो वेट भी मेरा कितना भी मैं कोशिश करूँ, एक्सरसाइज करूँ, वो वेट भी लूज नहीं हो रहा। अच्छा ठीक है, ठीक है। अब देखें कि मोटापा, जब मोटापा ज़्यादा होगा तो फिर ये मसाइल तो हो जाते हैं। बिल्कुल सही बात है। कोलेस्ट्रॉल लेवल भी बढ़ेगा, बहुत से मसाइल होंगे। अब मोटापे को बेहतर करने के लिए सबसे पहले हमने तवज्जो ये देनी है कि हमें कॉन्स्टिपेशन नहीं होनी चाहिए कभी भी। सही। उसकी तरफ तवज्जो देनी है, और मोटापे को कम करने के लिए पक्का इरादा और डाइट में, लाइफस्टाइल में चेंजिंग ले आनी। जब तक हम ये नहीं करेंगे कभी भी वेट कम नहीं। लेकिन डाइट में सबसे पहले चेंज लाना पड़ेगा ना। बिल्कुल बिल्कुल। पहले आदत है हमारी, उठना बैठना सोना, जो है हमारा कोई टाइम नहीं है। पानी जो हम इस्तेमाल करते हैं वो ठंडा पानी पीते हैं। बेशुमार हमारे पास ख़वातीन आती हैं, वो कहती हैं जी मैं फ्रिज का पानी पीती हूँ, सर्दी में भी फ्रिज का पानी। ओह माय गॉड, ठंडा पानी पी के कहाँ जाना है हकीम साहब? देखें, हमारा मैदे का एक टेम्परेचर होता है। सही बात है। और हम खाना जो खा रहे होते हैं वो गर्म से गर्म होता है। चपाती भी कहते हैं हम गर्म हो, सालन भी गर्म हो, और उसके साथ जो हम पानी या पी रहे होते हैं वो कहते हैं हम ठंडे से ठंडा हो। एकदम आपका जो टेम्परेचर है मैदे का वो डिस्टर्ब होता है, और जो आपने चिकनाट खाई है वो डिपॉजिट हो जाएगी, वो जम जाएगी। और के कॉलर भी हमारे साथ आ गए हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बोल रही हैं? जी मैं परवीन बोल रही हूँ, मेरी जरा वकील साहब से बात करवाएं प्लीज। जी परवीन आप बोलिए, वो सुन रहे हैं। जी मैंने वकील साहब से ये बात करनी है कि मेरी आंखों में ना काफी साल हो गए कि पहले खारिश रहती थी, आंखें रेड हो जाती थी, पर अब ना ये वाइट सा कोई निकलता है जाला सा ना, तो बड़ी तंगी देता है ये मुझे। तो मैं पूछना चाह रही हूँ कि इसका क्या इलाज होगा। मोहतरमा आप मुझे ये बताएं, जो दाना सा निकलता है आंख के बाहर की तरफ नहीं, वो कह रही है व्हाइट कलर का ऊपर खोल सा नहीं, जो व्हाइट कलर का आ जाता है, जाला सा बनता है। जाले से निकलते जाला सा बनता, दाना नहीं जाला सा। ठीक है ठीक है। कब से है मोहतरमा? ये कोई 3-4 साल हो गए, डॉक्टर ड्रॉप्स देते हैं पर आराम नहीं आता ना, तो फिर वो वही तकलीफ शुरू हो जाती है। ठीक है ठीक है। आप जो भी है अपना जो डॉक्टर आपको तजवीज़ करता है उसको ज़रूर जारी रखें, और उसके साथ साथ अरक गुलाब से अच्छा वो भी जो है आप आंखों में डालें, वो इस सिचुएशन के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। और इसके अलावा जो है आप
आमले का जूस जो है, 2 चम्मच आमले का जूस और 2 चम्मच जामुन का जूस जो है आधी प्याली पानी में मिलाकर सुबह और शाम ज़रूर लें। और इसके अलावा जो है तलबीना को ज़रूर मामूल बनाएं। ये बहुत ही बेहतर कुदरती ग़िज़ा है जो कि सुन्नत नबी है। बकरी के दूध में पकाकर, अगर शुगर नहीं है तो 1 चम्मच छोटी मक्खी का शहद मिलाकर सुबह नाश्ते में ज़रूर लें। इंशाअल्लाह ताला शाफी मुतलिक बेहतरी फरमाने वाला। और इसके लिए ख़ुसूसी तौर पर तिब में बहुत सी ऐसी मजून हैं जो इस सिचुएशन को बेहतर करने के लिए होती हैं। अब सब जब हिस्ट्री ली जाती है और मालूम किया जाता है कि इसकी वजूहात क्या हैं, तो उसको मद्देनज़र रखकर एक माहिर मालिज आपको डाइट प्लान भी बताएगा, आपके लिए कौन कौन सी जड़ी बूटियाँ जो हैं, माजून है या कोई चीज़ है वो आपके लिए बेहतर हो सकती है वो बताएगा। परहेज़ आपने किन चीज़ों का करना है। जब इंसान उस पर अमल करता है तो शाफी मुतलिक इंशाअल्लाह ताला बेहतर फरमाने वाला। इंशाअल्लाह। अच्छा, ये भी होता है ना कि साहब की आंखों को अगर खुदा ना खासा जिस्म में कोई मतलब शुगर का प्रॉब्लम हो तो उसकी वजह से भी आंखों पे डायरेक्ट बड़ा असर पड़ता है। देखें अब यही तो मुश्किल होती है और हम जो बताते हैं अमूमी तौर पर सारी इस सिचुएशन को समझकर। अब जो आमला है ना सिर्फ नज़र के लिए बल्कि डायबिटीज़ पेशेंट के लिए भी बहुत ही फायदेमंद कहते हैं। बिल्कुल बिल्कुल मैंने सुना है। ठीक है। और एंटी एसिडिक जो होता है ये इसकी खासियत होती है। और इसमें जो है आँखों की जो डिजीज़ है उनके लिए जो वो बहुत फ़ायदेमंद है और ख़ास तौर पर वेट को कम करने के आमला सही है। लेकिन ये प्योर 100% प्योर ऑर्गेनिक जूस होना चाहिए। सही। ठीक है। ये नहीं कि आप जो है कोई कहें कि जी ऐसे ले लें जो आपको सही ना हो तो वो भी नहीं फ़ायदा। ठीक है। कॉलर भी हमारे साथ है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी कौन जी मैं स्टोकन टन से बात कर रही हूँ। जी तो बात कीजिए। साहब से बात करवा देंगे। जी आप बात कीजिए, सुन रहे हैं, आप बताइए। जी मुझे ये पूछना है जो अभी ये जिक्र कर रहे हैं ना तलबीना का। जी वो तलबीना क्या चीज़ है और कहाँ से मिलेगा? अच्छा आपको बताते हैं। देखें अब जो मोहतरमा ने ये कहा हम बताते हो काफ़ी अरसा हो गया, प्रोग्राम में बताते हैं। तलबीना एक जौ का मरकब होता है। जौ का मरकब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़िज़ा है। और मौला अली के घराने में जब कोई बीमार होता था और बीमारी की वजह से कमज़ोरी होती थी, अब ख़ुद अंदाज़ा लगाएं कि इसमें कितनी अफादियत है। वो तब तक इस्तेमाल कराया जाता था कि जब तक कमज़ोरी पूरी तौर पर शफा हासिल नहीं होता था। इसमें ये हमारे मैदे के लिए, तेज़ाबियत के लिए, कोलेस्ट्रॉल लेवल के लिए और कैल्शियम में जो है रिच सोर्स ऑफ कैल्शियम है इसमें वो बहुत बेहतर होता है, ख़ास तौर पर बच्चों के लिए, बूढ़ों के लिए। और वो ख़वातीन जो मेनोफाज के बाद जो उनको कैल्शियम, नेचुरल कैल्शियम की ज़रूरत होती है उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। अच्छा मेनोफाज के बाद भी इसकी बड़ी अच्छी ये बड़ी प्रॉब्लम है लेडीज़ में, लेडीज़ का। और वो ही मसाइल जो हैं जब हमारी हड्डियाँ जो है उसकी प्रॉब्लम हो जाती है, ऑस्टियोपोरोसिस और ये और वो सारे मसाइल शुरू हो जाए उन सब के लिए, क्योंकि नेचुरल सोर्स इसमें कैल्शियम की बहुत। फिर दूसरा जब हम इसको गॉट मिल्क में इस्तेमाल करते हैं, गॉट मिल्क में भी कैल्शियम का सोर्स बहुत ज़्यादा होता है। और तीसरी चीज़ वो भी सुन्नत नबी है और ये भी सुन्नत नबी। सही। तीसरी चीज़ जो हम इस्तेमाल करते हैं इसमें शहद, छोटी मक्खी का जंगली, ये भी ख़ास शहद होता है और इसको शफाउन नास कहा गया है। अच्छा ये जो छोटी मक्खी का शहद है इसके ऊपर क्या स्पेशल लिखा होता है? यानी ये जब हम लें तो स्पेशल लिखा होता है। ठीक है। लिटिल बी ऑर्गेनिक हनी। ठीक है। जी। और ये बहुत ही फ़ायदेमंद है और ये जब कम्बिनेशन हम इस्तेमाल करते हैं तो हमारा एनर्जेटिक भी होता है, जिससे हमें पता चलता है कि हमारे जिस्म में तक़वियत आई है, हम ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर जो अपने मशागल है वो आसानी के साथ अदा कर सकते हैं। सही ठीक है। अब जो हमने आमले की बात की थी और जो इससे पहले थी मोटापा था, कोलेस्ट्रॉल रहा, तो ये कोलेस्ट्रॉल के लिए बेहतरीन चीज़ है आमला आमला भी और तलबीना भी।
तलबीना भी आंवला भी, that's really good। और जिन लोगों के बालों का मसाइल होता है, ख़वातीन का जब नाम आता है तो बालों के मसाइल भी बहुत है, मुझे भी मेरे बाल बहुत रफ हो गए हैं। आंवला जो है बहुत अच्छा है क्योंकि ये कुदरती मल्टी, कहते थे बचपन से सुनते आ रहे आंवला रीठा, आंवला रीठा का तेल, हाँ, मल्टी विटामिन है और ये जो है इसको इस्तेमाल करना हमारी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद। अच्छा, मैं जब अपने मुल्क में थी तो वहाँ पर बाल इतने अच्छे थे, पानी नहाना अच्छे खासे खूबसूरत सिल्की बाल होते थे। यहाँ का पानी बिल्कुल सूट नहीं किया। पानी का मसला या डाइट का, खुराक का मसला? खुराक का मसला आ जाता है, आबो हवा का मसला आ जाता है, पानी का मसला आ जाता है और हमारी अपनी आदत का मसला भी आ जाता है कि हमने बेहतर से बेहतर केमिकल यूज़ करते हैं, बेहतर से बेहतर आर्टिफिशियल जो है नॉन ऑर्गेनिक चीज़ें जो इस्तेमाल करते हैं, जो हमारे जो यंग पौधा है ये स्ट्रेटनर और ब्लो ड्राई के बगैर तो बालों का कोई बन नहीं सकता ना, जो चीज़ें इस्तेमाल करते हैं केमिकल, और जब फिर बालों के मसाइल आते हैं और फिर उनको याद आ जाता है देसी नानी दादी के टोटके फिर याद आ जाते हैं। बिल्कुल सही बात है, उस टाइम पे याद आते हैं। और वो जब सोचते हैं कि हमारी नानी दादी को ये मसला तो नहीं था, और अगर उनकी ज़िंदगी पर आप नज़र डालें तो फिर आपको अंदाज़ा हो जाएगा वो क्या खाती थी, क्या लगाती थी। सही बात है। अच्छा हकीम साहब, बिल्कुल लास्ट 2-3 मिनट्स रह गए हैं, आप क्या कहेंगे? देखें कि बहुत से हमारे लोग जो हमें टेलीफोन करते हैं, ईमेल्स करते हैं, हर एक की जो है कॉल तो हम ले नहीं सकते क्योंकि हमारे पास टाइम भी कम होता है। तो अगर वो मज़ीद बातचीत करना चाहते हैं तो हमारा जो है वो अगर गूगल सर्च पे जाएं तो हकीम शफकत अली शाह अगर वो टाइप करें तो हमारे बारे में मालूमात मिल जाएगी। दूसरा, हम 15-20 मिनट प्रोग्राम के बाद भी इसी नंबर पे होते हैं, क्योंकि कोई भी बीमारी हो जब तक उसकी डिटेल जो है हमें ना मिले, हिस्ट्री ना मिले, और तब तक हम उसका तयन नहीं कर सकते इसकी रूट्स क्या हैं। सही बात, हाँ, रूट्स, और हाँ, तिब में फ़र्क ये है कि हम दर्द जो है वो जैसे बच्चे का दर्द है, बच्चे की रूट्स को तलाश करेंगे, कोई ऐसा नहीं देंगे चीज़ जो दर्द को वो वक्ती तौर पर ठीक कर दे। दूसरा ये मैं बताता चलूँ, हमारी हफ्तावार जो मसरूफियत है, इंशाल्लाह ताला सैटरडे को हम होंगे साउथ लंदन में 2 बजे से 6 बजे तक। ठीक है, कमिंग सैटरडे को 8 तारीख होगी, और मंडे को जो हम होंगे बर्मिंघम में 1 बजे से 3 बजे तक। बर्मिंघम गिरदोनवा के जो लोग मुलाकात की ख्वाहिश रखते हैं वो अपॉइंटमेंट बना कर आ सकते हैं। ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे इंशाल्लाह ताला हम होंगे मैनचेस्टर में, और ख़ास तौर पे 15 और 16 तारीख को स्कॉटलैंड के लिए हमने प्रोग्राम तरतीब दिया है, 15-16 फरवरी को, और हम होंगे ग्लासगो में, और सैटरडे और संडे होगा। तो जो लोग गिरदोनवा के लोग मुलाकात की ख्वाहिश रखते हैं अपॉइंटमेंट बना कर आ सकते हैं। हमारी दुआ है अल्लाह ताला तमाम मरीज़ों को शिफाए कामला आजला अता फरमाए और हमें तौफीक अता फरमाए। जिस तरह हमारे बुज़ुर्गों ने बनीन इंसान की खिदमत की है, उनके नक्शे कदम पर चलते हुए हम भी इसी तरह बनीन इंसान की खिदमत करते रहें। आप हमारे लिए दुआ करें, हम आपके लिए दुआ करते हैं। अल्लाह ताला हम सब का हामी नासर हो। इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट ट्यूसडे को दोबारा 10 से 11 बजे तक हाज़िर होने की कोशिश करूँगा। आपकी दुआ का तालिब हकीम शफकत अली शाह। मास्सलाम। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया हकीम साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आप तशरीफ़ लाए और बड़ी हमें मुफीद बातें बताई। और थैंक यू सो मच नाज़रीन, आपका आपने प्रोग्राम देखा, आप पसंद करते हैं और आप कॉल करते हैं, बड़ा अच्छा लगता है। और हमारी कोशिश होती है कि आपको पूरी तरह तसल्ली बख्श आपको जवाब दिया जाए, और अल्लाह ताला शफा देता है। और हम लोग क्या हैं, लेकिन ये कि ये ज़रूर कर सकते हैं कि आपको थोड़ा सा बता दें। रह जाती हैं, 1-2 कॉल आते हैं, फिर हमें लोग ये कहते हैं आपने बीच में छोड़ दिया। बिल्कुल सही बात, वो मजबूरी होती है ऑब्वियसली, सब समझते भी हैं, हमें कॉलें इतनी ज़्यादा आती हैं। तो बहरहाल थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया आपका। इंशाल्लाह दोबारा, जैसा कि हकीम साहब ने बताया, ट्यूसडे को हम दोबारा प्रोग्राम लेकर हाजिर होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है हर एक मरीज़ को शफाए कामला अता फरमाए। और अपनी होस्ट आसे को इजाज़त दीजिए, नेक्स्ट ट्यूसडे को इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।